बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ये पंजाब असम्बली का ऐवान है जो जहाँ पे बुनियादी तौर पे इस वक्त इजलास चल रहा है। यहाँ से मीडिया गैलरी है जहाँ पे मीडिया के नुमाइंदे आप देख रहे हैं। मुख्तलिफ लोग जो हैं, फ़ारूक शहबाज खड़े नज़र आ रहे हैं, फ़ात शहबाज हैं और दीगर जो है लोग वहाँ से निकलते नज़र आ रहे हैं। मैं भी ऐवान से बिल्कुल बाहर आया हूँ, अंदर मैं कवर कर रहा था क्योंकि अंदर फ़ोन ले जाने की आज इजाज़त नहीं है। तो इसलिए मैं आपको सबसे पहले बताना चाहता हूँ कि बुनियादी तौर पर नून लीग का आज पंजाब असम्बली के अंदर धड़न तख्ता हो गया है। 1 घंटे से ज़ायद ताख़ीर से शुरू होने वाला इजलास शुरू हुआ तो पैनल ऑफ चेयर वसीम खान आज के इजलास को चेयर कर रहे हैं क्योंकि डिप्टी स्पीकर के खिलाफ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल तहरीक अदम एतमाद की करारदाद मंजूर कर ली थी। उसके ऊपर अभी वोटिंग शुरू नहीं हुई। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आज स्पीकर इलेक्शन था और इस वक्त वो चल भी रहा है। सिब्तैन खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं और सैफुल मलूक खोकर जो हैं वो मुस्लिम लीग नवाज से हैं। अब नून लीग के हवाले से मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ। जैसे ही इलेक्शन शुरू हुआ तो सबसे पहले तारिक खलील संधू ने शोर मचाने की कोशिश की, लेकिन पैनल ऑफ चेयर ने बात सुनने से बिल्कुल इनकार कर दिया। उनका देखें आज कोई बात नहीं होगी, कोई पॉइंट ऑफ ऑर्डर नहीं होगा, आज सिर्फ और सिर्फ स्पीकर का इलेक्शन है, उसके ऊपर बात करेंगे। इन्होंने फौरी तौर पर इतराज़ किया तो उन्होंने इनको जो पोलिंग के ऊपर रखे गए बैलेट बॉक्सेस हैं वो खाली करके दिखाया ताकि आपको कोई शक व शुबा ना रह जाए। फिर क्योंकि मीडिया गैलरी के अंदर मैं खुद ऊपर मौजूद था बिल्कुल करीब, तो इन्होंने हमारी तरफ इशारा करके कहा जी लोग ऊपर से देख रहे हैं, तो उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट की कि आप साइड के ऊपर हो जाएं। नीचे कैमरे लगे हुए थे, इन्होंने कहा जी ये खुफिया कैमरे लगे हुए हैं। आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि वो सिक्योरिटी के कैमरे थे, यानी जो सीसीटीवी कैमराज होते हैं जो आम तौर पे इस्तेमाल किए जाते हैं। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह 2-3 है। नून लीग को खौफ है, उसकी एक खौफ ये है कि अपनी शिकस्त का। दूसरी जानिब एक और मामला मैं आपको बताऊं, सैफुल मलूक खोकर का नाम बड़ा अनएक्सपेक्टेड नाम था, लोग उसको एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि उनका नाम आ जाएगा। बहुत सारे यहाँ पे जो सहाफ़ी हैं, जो दीगर लोग हैं, वो एक बात कर रहे हैं इसकी 2 ही सूरतें हो सकती हैं। या तो नून लीग ने मुकम्मल तौर पर शिकस्त तस्लीम कर ली है और सैफुल मलूक को मैदान में उतार दिया है। दूसरी सूरत में लोग कह रहे हैं कि नहीं, नून लीग ने इसको हर सूरत जीतने के हवाले से अपना जुआ खेल दिया है। सैफुल मलूक खोकर बहुत बड़ी मालदार पार्टी हैं। लेकिन आज जो असल बात है, यहाँ पे सिब्तैन खान के मुतालिक कहा जा रहा है वो 186 से ज़्यादा वोट लेंगे। 186 वोट टोटल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग के मिला के। अगर चौधरी परवेज़ इलाही ने अपना रंग दिखाया, सिब्तैन खान ने रंग दिखाया, तो वो ज़्यादा वोट दिखाएंगे। उसकी वजह क्या? उसकी वजह यह है कि जनाब यहाँ पे उन्होंने इस सारी सिचुएशन के दौरान जो असल मामला इनके लिए ख़तरे की परेशानी दोनों जमातों के लिए है वो है सीक्रेट बैलेटिंग। क्योंकि 2 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं जहाँ पे आप अरकान बैलेट बॉक्स ले रहे हैं, उसके बाद वो पोलिंग बूथ में जाते हैं, वहाँ पे मोहर लगाते हैं और आके वोट डाल देते हैं। आज किसी का कोई पता नहीं चलेगा कि किसको कोई वोट दे रहा है। तो बुनियादी तौर पे नंबर गेम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऊपर है। लेकिन मैं आपको बॉडी लैंग्वेज बताता हूँ। यहाँ पे ख्वाजा इमरान नज़ीर आए, उन्होंने कहा कि आप लिख कर रख लें कि आज सैफुल मलूक खोकर यानी नून लीग के जो उम्मीदवार हैं वो स्पीकर मुंतखब हो जाएंगे, जिससे आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि नून लीग इस तासुर को ज़ाहिर करना चाहती है कि वो आज के इलेक्शन आ रहे हैं। लेकिन जो उनकी बॉडी लैंग्वेज है वो मुकम्मल तौर पे उनकी साथ नहीं दे रही। उनके चेहरे मुरझाए हुए हैं, वो परेशान हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो आज अच्छे खासे पुरजोश उनके नज़र आ रहे हैं। ब्रिगेडियर रिजाज शाह तशरीफ़ लाए थे, मैंने उनसे बात की। फ़ारूक हबीब साहब तशरीफ़ लाए थे, दीगर बहुत सारे लोग हैं। इन दोनों के इस्तीफ़े मंजूर हुए। वो कह रहे थे कि देखो इससे मसला हल नहीं होना, आपने सिर्फ और सिर्फ अर्ली इलेक्शन की तरफ जाना है तो मसला हल होना है। हमजा शहबाज शरीफ आज आए हैं, पहले नून लीग के अरकान असेंबली आए, उसके बाद हमजा शहबाज आए तो शेर शेर के नारे लगाए गए। लेकिन आज हमजा शहबाज के चेहरे के ऊपर वो करख्तगी नहीं है, आज वो सख्ती नहीं है। आज उनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही है कि आज वो पंजाब के वज़ीर। उन्होंने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की, उन्होंने कहा आज उन्होंने एक नई टर्म इजाद की है। पहले हमने सुना था कि पाकिस्तान में एक तो वज़ीर आज़म आईनी और कानूनी वज़ीर आज़म होता है, एक दिलों का वज़ीर आज़म भी होता है। तो आज उसी तरह से हमजा शहबाज शरीफ ने एक और टर्म इस्तेमाल की है। वो कह रहे हैं मैं असेंबली का वज़ीर आला हूँ। पहले तो पंजाब का वज़ीर आला हमने सुना था, लेकिन वो कह रहे हैं शायद इस पूरे जो रिस्ट्रिक्शन है मैं इसका वज़ीर, इस डोमेन का वज़ीर आला हूँ। और कहा कि जो चौधरी परवेज़ इलाही हैं वो अदालत के वज़ीर आला हैं। इस सारी सिचुएशन के दौरान और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं। पाकिस्तान के अंदर आज ओपन मार्केट के अंदर डॉलर 250 क्रॉस कर गया है। क्योंकि इंटरबैंक के अंदर ये रेट नहीं है, लेकिन डॉलर इस मार्केट के अंदर आपको नहीं मिल रहा। आप जानते हैं, मैंने आपको खबर आज सुबह ही दे दी थी कि आर्मी चीफ ने अमेरिका से रब्ता किया। आज पाकिस्तान का सारा मीडिया अब इस खबर को रिपोर्ट कर रहा है कि वेंडी शर्मैन से उनका रब्ता हुआ है और उन्होंने उनसे कहा है कि आप मेहरबानी करें और हमें IMF से पैसे लेने में मदद करें। उसके बाद अभी अब से थोड़ी देर पहले
شاید آپ کو تصویر نظر نہ آئی ہو اور لیکن آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر پہنچے ہیں، جہاں پہ انہوں نے شہباز شریف کے ساتھ اہم ملاقات کی ہے۔ ملاقات کا مطلب یہ ہے کہ اس ساری سچویشن کے دوران اب ان کو یہ پیغام دیا جانا ہے کہ گیم آپ کے ہاتھ سے نکل چکی ہے، چونکہ یہ کل اپنی طرف سے پریس کانفرنس کر کے یہ پیغام دے رہے تھے کہ ہم جی ہر صورت یہاں پہ سٹے کریں گے اور ہم کہیں پہ نہیں جا رہے، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ادارے کو بھی اندازہ ہے کہ اگر آپ کی اکانومی خدا نخواستہ ڈاؤن فال کی طرف جاتی ہے، مزید جاتی ہے، تو اس کا امپیکٹ سب کے اوپر آئے گا، اس کی پریشانی کا سامنا ہم سب کو کرنا پڑے گا۔ اب ذرا اس سارے معاملے سے ہٹ کے میں آپ کو کچھ باتیں مزید بتانا چاہتا ہوں کہ اس ساری سچویشن کے بعد ہوا کیا۔ آج انہوں نے چیف الیکشن کمشنر سے بھی رابطہ کیا ہے، ملاقات کی ہے، جس میں شاہد خاقان عباسی تھے، جس میں پیپلز پارٹی کے لوگ تھے، حکومت کا پورا وفد گیا ہے۔ انہوں نے وہاں پہ پریشر ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ اچھی بات ہے کہ سرے عام ملاقاتیں کر رہے ہیں، پہلے خفیہ ملاقاتوں کی خبریں تھی، اب اگر عام ملاقاتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں تو بہت اچھی بات ہے۔ انٹر بینک کے اندر ڈالر ضرور جو ہے 57 پیسے سستا ہوا ہے، لیکن اوپن مارکیٹ کی سچویشن میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اب اس سب سے ہٹ کے ایک اور ذرا جو ایک بری بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ یہ صحافی دیکھ رہے ہیں سارے اس لیے باہر آئے ہیں کہ ان کو اندر جو الیکشن اس وقت ووٹنگ کا پروسیس چلا ہے، جب آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تو ممکنہ طور پہ تب رزلٹ بھی آ چکا ہوگا، الیکشن بھی ہو چکا ہوگا، تو ان کو اندر وہ فون لے جانے کی اجازت نہیں ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس طرف کہ جناب عمران خان نے ایک اور کارڈ کھیل دیا ہے۔ رانا عبدالجبار کو رانا ثناء اللہ نے یہاں پہ ڈی جی اینٹی کرپشن کے طور پہ لگایا تھا، لیکن وہ چال آتے ہی جیسے ہی چودھری پرویز الہی آئے تو وہ ناکام ہو گئی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے فوری طور پہ ان کا یہاں پہ تبادلہ کر دیا گیا ہے۔ اب بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی کو ڈنڈا تھما دیا گیا ہے۔ ڈنڈا تھمانے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو مشیر برائے اینٹی کرپشن پنجاب تعینات کر دیا گیا ہے اور ان کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا۔ تو یہ جو کھیل شروع کیا گیا تھا اپنے کیسز بچانے کا، وہ تمام چیزیں کرنے کا، وہ میرا خیال سے وہ الٹا پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور بریگیڈیئر صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایک سخت آفیسر ہیں، اور سخت آفیسر کا مطلب یہ ہے کہ مزید ان کے خلاف جو گیم ہے وہ ہونے جا رہی ہے۔ اب ان سب چیزوں سے ہٹ کے میں ایک اور بات بتاؤں، یہاں پہ آپ کو بہت ساری باتیں اور ہم سن رہے ہیں، عوام کو ریلیف دینے کی باتیں حکومت کے متعلق، لیکن ان کے پاس کچھ ہے نہیں، اور وہ نہ ہونے کی وجہ سے ہر گزرتے دن کے ساتھ ان کی پاپولیرٹی کم ہو رہی ہے۔ اب ذرا سنیے، ایک تو انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر ڈالر اگر تیل سستا ہو یا مہنگا ہو، اس کو چھوڑ کے پاکستان کے اندر چونکہ ڈالر کی قدر میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، پاکستان کی روپیہ جو ہے وہ بے قدر ہو رہا ہے، تو آپ نے عالمی منڈی سے تیل خریدنا ہے تو ظاہری بات ہے، اگر مثال کے طور پہ $1 میں پہلے خرید رہے تھے تو اگر 230 میں تھا تو آج آٹومیٹکلی 240 میں ہوگا، 10 روپے اضافہ ہوگا۔ میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، لیکن اس وقت پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے فیصلہ ہو گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ عوام کو اب اس کی قیمت بھی چکانی پڑے گی۔ اور پھر ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو استعفے ہیں وہ الیکشن کمیشن کو موصول ہو گئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ آپ استعفے قبول کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، حالانکہ آپ کے پاس کوئی مارجن نہیں ہے، صرف اور صرف گورنمنٹ ڈیلنگ ٹیکٹکس اور ساری باتیں ہیں۔ یہ جو ملاقاتیں آرمی چیف کی آج ہوئی ہیں، یہ بہت ساری چیزوں کے اوپر ان کو پیغام مل جائے گا، لیکن ایک خبر جاتے جاتے آپ کو ضرور دینا چاہتا ہوں۔ یہ نعرے یہاں پہ بہت لگائے جاتے ہیں، اور نعرے کیا لگائے جاتے ہیں کہ جناب جب عمران خان کی حکومت تھی اور اسد کیسر صاحب تھے تو روزانہ شور مچ جاتا تھا، جی آپ یوں کریں کہ آپ محسن داوڑ کہہ رہا ہوں کہ علی وزیر کو آپ فوری طور پہ ان کے آرڈر جاری کریں، پروڈکشن آرڈر جاری کریں اور ان کو ایوان کے اندر لے کے آئیں۔ جب سے حکومت آئی ہے، یہ حکومت بنی ہے، آپ کو علی وزیر کہیں پہ نظر آ رہے ہیں؟ میں آپ کو خبر کیا دینا چاہتا ہوں، خبر یہ دینا چاہتا ہوں محسن داوڑ کے متعلق۔ حالانکہ وہ ایک خبر آئی شمالی وزیرستان سے، جرگے سے ان کو نکال دیا گیا، میں نے وہ خبر آپ سے ڈسکس نہیں کی تھی چونکہ وہ ایک علاقے کا مسئلہ تھا، لیکن اب میں خبر آپ سے ایک اور ڈسکس کرنا چاہتا ہوں۔ محسن داوڑ کو آج جو آپ کی کمیٹی ہے اسٹینڈنگ نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی آن فارن افیئرس، جو خارجہ پالیسی، خارجہ امور کو ڈیل کرتی ہے، وہ اب محسن داوڑ اس کو ڈیل کیا کریں گے۔ مجھے امید ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی بلائیں گے، وہ جو بھی کنسرن لوگ ہیں ان کو بلائیں گے، اور وہاں پہ اسٹیبلشمنٹ اور سارے نیوٹرلز اور سارے جو لوگ ہیں یہ اب محسن داوڑ کو بریف کیا کریں گے، اور یہ مل کے محسن داوڑ کے ساتھ طے کیا کریں گے پاکستان کی آئندہ فارن پالیسی کیا ہونی چاہیے، کہاں ہم سے غلطیاں ہو رہی ہیں، کہاں ہم سے بہتر ہمیں اس بارے میں گائیڈ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ میں آپ کو پنجاب اسمبلی سے جیسے جیسے الیکشنز آئیں گے، کیونکہ فون اندر لے جانے کی اجازت نہیں ہے، ابھی ووٹنگ چل رہی ہے، تو میں آپ کو یہ اپڈیٹس دے رہا ہوں، مزید اپڈیٹس آپ کو دیتے رہیں گے۔ خدا حافظ۔